तो मूसा अलैहिस्सलाम वाज आल्सो बिलीवर इन गॉड। तो अल्लाह ताला ने क्या साबित करके दिखाया कि जब अल्लाह कुछ चाहता है तो मामला कर दिखाता है। इमेजिन करें, आउट ऑफ ऑल द बॉयज, बेबी बॉयज, फिरौन सबको मार रहा है और अल्लाह की आप चाल देखें, अल्लाह कहते हैं ना मकरू व मकरुल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन, ये भी चाल चलते हैं, ये भी प्लान करते हैं, अल्लाह ताला भी प्लान करता है, अल्लाह ताला बेस्ट प्लानर है। आप देखें वही बच्चा फिरौन के महल में राइट अंडर हिज नोज परवरिश पा रहा है। क्या प्लान है अल्लाह का, यानी अल्लाह ताला उस बच्चे को उसी के महल में ले आया। तो दिस इज द पावर ऑफ दिस स्टोरी। तो मूसा अलैहिस्सलाम की मदर नेक खातून थी, शी वाज अ बिलीवर इन अल्लाह, और अल्लाह ताला ने उनके दिल में ये बात डाली। उनको बड़ा खौफ था मेरे बच्चे को मार दिया जाएगा, तो अल्लाह ने उनके दिल में ये बात डाली। हालांकि वो नबी नहीं थी, फीमेल कोई भी नबी नहीं है, तो अल्लाह कहते हैं हमने उन्हें वही की, वही के मुख्तलिफ तरीके होते हैं। अल्लाह ताला ने उनको ये इल्हाम किया, यहाँ पे वही से मुराद इल्हाम है। और मूसा अलैहिस्सलाम की मदर का दिल को तक़वियत दी अल्लाह ने कि आप ये रिस्क लें, ये बहुत बड़ा रिस्क था अपने बच्चे को बहा देना नदी में। और अल्लाह ने उन्हें खुशखबरी भी दी कि हम आपकी आंखें ठंडी करेंगे। और अल्लाह ने कैसे ठंडी की, सुभान अल्लाह। वाक़या आगे जाता है कि मूसा अलैहिस्सलाम को जो दूध पिलाने वाली थी, उनकी जो परवरिश करने वाली थी फिरौन के महल में, वो इन्हीं की वालदा थी। तो अल्लाह ताला ने वाक़या बयान करते हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा ने उन्हें जब दरिया में बहा दिया, तो आसिया रज़ी अल्लाह अन्हा, फिरौन की वाइफ, वो दरिया के पास मौजूद थी अपनी मेड्स के साथ। तो उन्होंने जब मूसा अलैहिस्सलाम को देखा, बच्चे को देखा, तो उसी वक्त उनका दिल नर्म हो गया और उसी वक्त अल्लाह ने उनके दिल में ये बात डाल दी कि इस बच्चे को अडॉप्ट कर। और वो उसे घर ले गई और अपने हस्बैंड को कहा, फ़ैरो को, फिरौन को कहा कि इस बच्चे को हम अडॉप्ट करते हैं, इसको अपना बेटा बनाते हैं, ये बच्चा हमारे लिए बड़ा खैर का बाइस होगा। जबकि अल्लाह कहते हैं कि यही बच्चा आगे जाके फिरौन के लिए दुख का बाइस बना। ये बाकायदा कुरान के अल्फाज हैं, उसके लिए बहुत बड़ा दर्द सर बना। तो इमेजिन मूसा अलैहिस्सलाम एज अ प्रिंस ग्रो अप हुए उस महल में। और फिर अल्लाह कहते हैं कि अल्लाह ताला ने, असल में मूसा अलैहिस्सलाम सारी नर्सेज, वेट नर्सेज को रिजेक्ट कर रहे थे, दूध किसी से नहीं पी रहे थे। और आसिया रज़ियल्लाहु अन्हा वो सर्चिंग फॉर समवन जो मूसा अलैहिस्सलाम को दूध पिलाए। तो मूसा अलैहिस्सलाम की बहन को ही उनकी वालदा ने भेजा, अल्लाह ने दिल में बात डाली। उनकी बहन ने जाके मशवरा दिया महल में जाके कि मैं तुम्हें एक दाइया बताती हूँ जो कि इस बच्चे को दूध पिलाएंगी। तो वो मूसा अलैहिस्सलाम की ही मदर थी और अल्लाह ताला ने इस तरह मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा की आंखों को ठंडा किया। और फिर वाक़या आगे जाता है, मूसा अलैहिस्सलाम ज़ाहिर है ही वॉज वेरी स्ट्रॉन्ग। मूसा अलैहिस्सलाम बहुत, एक तो जलाली तबीयत के थे, लेकिन बहुत स्ट्रॉन्ग बॉडीड भी थे, बहुत कवि थे, स्ट्रॉन्ग थे, शोल्डर्स भी बहुत उनके ज़बरदस्त थे, मसल्स भी, मस्कुलर बॉडी थी उनकी, हाइट बहुत अच्छी थी। तो अल्लाह कहते हैं कि जब वो अपनी मैच्योरिटी को पहुंच गया, अपनी पीक को पहुंच गया मूसा अलैहिस्सलाम, तो अल्लाह ने सिर्फ इल्म भी दी और हिकमत भी दिया, इल्म भी दिया और हिकमत भी दिया। ये बहुत इंटरेस्टिंग बात है। देखें, इल्म और हिकमत का कॉम्बिनेशन बेहतरीन कॉम्बिनेशन है। कुछ लोगों के पास इल्म होता है, हिकमत नहीं होती। हिकमत बहुत बड़ी चीज़। हिकमत क्या है? फहम, इल्म को अप्लाई कैसे करना है, ये भी बहुत बड़ी नेमत है। अल्लाह ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में भी यही कहा कि हमने उन्हें इल्म भी दिया था, हिकमत भी दी। यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में भी अल्लाह ने यही कहा कि हमने उन्हें इल्म भी दिया और हमने उन्हें हिकमत भी दी। तो अल्लाह से इल्म भी मांगना चाहिए, हिकमत भी मांगनी चाहिए। उसकी दुआ है, रब्बी हब्ली हुक्मन वल्हिक़नी बिस्सालिहीन। इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ है, अल्लाह मुझे विजडम दे, मुझे अथॉरिटी दे, हुक्मन वल्हिक़नी बिस्सालिहीन, मुझे राइटियस लोगों की कंपनी दे, वजअलनी लिसान सिद्क़िन फिल आखिरीन, और क़यामत जितने लोग आने वाले हैं उनकी ज़बान पे मेरा ज़िक्र खैर जारी कर दें। तो अल्लाह से हिकमत भी मांगना चाहिए और इल्म भी मांगना चाहिए। तो मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने इल्म भी दिया, हिकमत भी दी। और फिर वाक़या आगे जाता है कि एक बार मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने ही एक गिरोह के इंसान बंदे को, यानी बनी इसराइल, इससे ये साबित होता है कि मूसा अलैहिस्सलाम को अपनी आइडेंटिटी पता लग गई थी। जैसे जैसे वो बड़े हुए, उनको अपनी आइडेंटिटी पता लग गई थी कि मैं बनी इसराइल से हूँ, यानी मैं फ़िरौन का बेटा नहीं हूँ। और वो मुसलमान भी थे। ये बात कहाँ से साबित होती है कि जब मूसा अलैहिस्सलाम से वो बंदा कत्ल हो गया, तो फौरन उन्होंने जो दुआ पढ़ी थी वो क्या थी? रब्बी इन्नी ज़लमतु नफ्सी फ़ग़फ़िरली, ऐ मेरे रब, मैंने अपने नफ्स पे जुल्म किया है, मुझे माफ़ कर। क्या साबित हुआ? वो मवाहिद थे। तमाम अंबिया नबी बनने से पहले भी मवाहिद थे, याद रखें, फितरत पर ही थे। तो इससे ये साबित हुआ कि मूसा अलैहिस्सलाम वाज अ बिलीवर इन वन गॉड। अब वो कैसे थे? मे बी उनकी वालदा जिन्होंने उनको दूध पिलाया, परवरिश की, मे बी उन्होंने उनको ये तायद की, मे बी उन्होंने उनको सिखाया तौहीद। और वैसे भी
فرعون کے محل میں کچھ اور بلیورز بھی موجود تھے. جیسے اللہ تعالیٰ قرآن میں موسیٰ اسلام کی ایک قوم کے بلیور کا ذکر کرتے ہیں, آئی تھنک سورہ الاعراف میں ہے. تو اس سے ثابت ہوتا ہے کہ اس وقت کچھ بلیورز بھی تھے. تو موسیٰ علیہ السلام was also believer in God, اسی لیے انہوں نے یہ دعا کی. تو واقعہ یہ ہے کہ انہوں نے جب اپنی قوم کے ایک بندے کو دیکھا اس کے ساتھ کوئی زیادتی کر رہا ہے, کوئی لڑائی کر رہا ہے, اور جو دوسرا تھا وہ فرعون کی قوم کا تھا, تو موسیٰ علیہ السلام کو غیرت آئی اور انہوں نے غیرت میں آگے اس کو مکہ مارا جس سے وہ شخص فوت ہو گیا. اور موسیٰ علیہ السلام نے اس میں یہ دعا کی, ربی انی ظلمت نفسی فاغفر لی, اللہ شیطان نے مجھے گمراہ کر دیا, مجھے معاف کر دے, میں نے اپنے نفس پر ظلم کیا ہے. خیر وہ بات رفع دفع ہو گئی. اگلی بار اسی سورہ میں آتا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کو دوبارہ وہ شخص لڑتا آیا نظر کسی اور کے ساتھ. تو پھر موسیٰ علیہ السلام سمجھ گئے کہ یہی بندہ اصل میں خطا پہ ہے اور یہ بندہ بلا وجہ لڑتا ہے. تو موسیٰ علیہ السلام نے اس کو تھوڑی ڈانٹ لگائی کہ مجھے معلوم ہوتا ہے کہ تم ہی مسٹیکن ہو اور میں آئی سیک ریفیوج ان یو, اس طرح کے الفاظ ہیں. تو پھر اس شخص نے موسیٰ علیہ السلام کو ایکسپوز کر دیا. اسے کہا کہ لگتا ہے تم وہی عمل کرو گے جو تم نے پہلے کیا جب تم نے ایک بندے کو اس طرح سے مار دیا. پہلے سین میں غالباً گواہ موجود نہیں ہوں گے, لیکن اب اس نے سب کے سامنے کہہ دیا کہ اس نے اس بندے کو قتل کیا تھا. تو پھر موسیٰ علیہ السلام وہاں سے بھاگ گئے اور موسیٰ علیہ السلام ڈر کر بھاگے. موسیٰ علیہ السلام کی زندگی میں بڑے ایموشنز نظر آتے ہیں, غصہ بھی نظر آتا ہے, ڈر خوف بھی نظر آتا ہے. ایک یہ والا ڈر تھا جب وہ بھاگے, ایک وہ ڈر تھا جب انہوں نے اژدہے کو دیکھا, عصا اپنا پھینکا تب بھی ڈر گئے تھے, اور پھر تیسرا جب وہ فرعون کے پاس جا رہے تھے تب بھی کہا اے میرے رب مجھے ڈر ہے کہ وہ اور اس کی فوج ہم پہ غالب آ جائیں گے. تو پھر اللہ نے کیا کہا تھا کہ آپ ڈریے نہیں, میں آپ کے ساتھ ہوں, میں سنتا ہوں, میں دیکھتا ہوں. تو موسیٰ اسلام کی سٹوری میں فیئر کا ایلیمنٹ بہت زیادہ ہمیں نظر آ رہا ہے, اور انسان کی زندگی میں فیئر کا بڑا رول ہے. فیئر ایک نیگیٹو ایموشن ہے, لیکن فیئر کین بی یوزفل ایز ویل. ایسا فیئر جو آپ کو نادم کرے, جو آپ کو اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنے پہ مجبور کرے, وہ اچھا فیئر. جیسے موسیٰ علیہ السلام, دیکھیں ہم لوگ ریلیٹ شاید کر سکتے ہیں اس واقعے سے اس طرح کہ کبھی آپ سے کوئی ایسی غلطی ہو گئی ہو کہ ایک دم آپ جب ہوش میں آئے آپ کہیں کہ مجھ سے کیا ہو گیا, اور آپ ڈر جائیں کہ اب لوگ اس کے بارے میں نہ جان لیں, آپ ڈر جائیں میں ایکسپوز نہ ہو جاؤں, آپ کو ایک دم ڈر لگ جائے اور آپ بس موسیٰ علیہ السلام والا رویہ اڈاپٹ کریں, آپ کا دل کرے میں بس بھاگ جاؤں, میں بس کہیں چلا جاؤں, میں بس غائب ہو جاؤں. تو پھر یہ دعائیں آپ کو کام آئیں گی. کون سی دعا؟ ربی انی ظلمت نفسی فاغفر لی. اس میں ڈر بھی ہے اور اس میں بہت زیادہ امید بھی ہے کہ اللہ مجھ سے یہ خطا ہو گئی ہے, اگر آپ مجھ پہ رحم نہیں کریں گے, مجھے نہیں معاف کریں گے تو میں تباہ ہو جاؤں گا. کئی لوگ ہیں دے آر آن دا رن, دے کین ریلیٹ ود دس انسیڈنٹ. دے آر آن دا رن ہاؤ, اللہ نہ کرے ان انٹینشنلی بزنس ڈاؤن ہو گیا, کسی کے پیسے مارے گئے ان انٹینشنلی, ان کو یہ خوف آ سکتا ہے میرا کیا بنے گا, اب لوگ مجھے تلاش کریں گے, اب لوگ مجھے ڈھونڈیں گے, اب مجھے جیل نہ ہو جائے, اب یہ نہ ہو جائے, اب وہ نہ ہو جائے, خوف آ جاتا ہے نا. دے کین ریلیٹ ود دس انسیڈنٹ. انہیں چاہیے دعا کریں ربی انی ظلمت نفسی فاغفر لی, اور اس کے ساتھ اس دعا کو ایڈ کریں ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر. خیر یہ تو میں نے ایک ایکسٹریم سچویشن بتائی ہے. مختلف ڈر آتے ہیں انسان کی زندگی میں, مختلف خوف آتے ہیں, جب لٹرلی انسان کا دل کرتا ہے میں بس بھاگ جاؤں.